औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह शुरा है मेरे सामने और सूरह शुरा की आयत नंबर 99 है, पारा नंबर 19 है और रुकू नंबर 9 है। 99 89 ऐसे फिगर होते हैं, बाद दफ़ा कुछ मिसिंग हो जाती है। आयत नंबर 88 तक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ ज़िक्र है और फिर आयत नंबर 87 तक, और आयत नंबर 87 में इब्राहीम अलैहिस्सलाम 86 में इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जो अपने बाप के लिए दुआ मांगी और कि मेरे बाप को माफ़ कर दे। और ये भी पीछे बड़ी डिटेल गुजर चुकी है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उस वक्त दुआ मांगी थी जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अभी इल्म नहीं था कि मुशरिक की बख्शिश नहीं होगी। जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह का हुक्म हुआ तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम बड़े दुखी हुए और फिर मरते दम तक दोबारा इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बाप की बख्शिश की दुआ नहीं मांगी और दुखी दिल के साथ। रवायत में ये भी जिक्र है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम क़यामत के दिन अपने बाप से मिलेंगे और वो बिच्छू की सूरत में होंगे और इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बाप से कहेंगे, मैंने तुझे नहीं कहा था कि मुझ पे ईमान ले आ। इब्राहीम अलैहिस्सलाम का बाप एतराफ़ करते हुए कहेगा कि अब ले आऊँगा, लेकिन अब वो बात वही कि वक्त ख़त्म हो चुका होगा। और दुआ कब तक मांगनी चाहिए ये पीछे जिक्र हो चुका है। हिदायत की दुआ मांगी जा सकती है, बख्शिश की दुआ अगर ईमान ले आता है तो तब ठीक है, वरना नहीं। आगे इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी परेशानी का जिक्र किया कि मुझे क़यामत के दिन ज़िल्लत और रुसवाई ना करना, और उससे भी मुराद ये कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम का बाप जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम के सामने क़यामत के दिन, तो रवायत में है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम गमगीन हो जाएंगे। मैंने कल अर्ज़ की थी कि हुज़्न का मतलब गम भी होता है। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हज़रत खदीजा की वफ़ात और हज़रत अबू तालिब की वफ़ात हुई तो उस साल को आपने आम हुज़्न करार दिया। आम हुज़्न का मतलब होता है गम का साल। तो ये भी हुज़्न का मतलब तहज़ुनी तुहज़नी का मतलब हुज़्न से है कि तू मुझे गमगीन ना करना। तो सो इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब क़यामत के दिन बड़ी मुश्किल हालत में इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाप जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम के सामने आएंगे तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम गमगीन हुए और अल्लाह तबारक व तआला से फिर उस वक्त मांगा कि मेरे बाप का ये हाल है और तूने मुझसे वादा किया था कि तेरे अहल को रुसवा नहीं करूँगा। तो अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म होगा कि ये तो काफ़िर है, अगर ये ईमान ले आता, इसने तेरी बात मान लेता या मेरा हुक्म मान लेता तो मैं कभी इसको रुसवा ना करता। सो अगर ये तेरी बात नहीं माना तो ये तेरा नहीं रहा। ये बात कल अच्छी तरह गुजर चुकी है। आगे इब्राहीम अलैहिस्सलाम जिक्र करते हैं कि वो दिन ऐसा होगा जिस दिन माल और औलाद काम नहीं आएंगी। दुनियावी चीज़ों में माल और औलाद को बड़ी अहमियत हासिल है और काम भी आती है। अगर काम आती होती तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बाप के काम आते, पैगम्बर थे, अल्लाह से दुआ करते, माफ़ी मिल जाती। तो इससे ये भी साबित होता है कि अल्लाह तबारक व तआला जिसको चाहे उसको माफ़ करता है, जिसको चाहे जो अता करता है। कोई पैगम्बर भी अगर है तो उसके वालिदैन अमल में पीछे रह जाते हैं तो उनकी बख्शिश भी पैगम्बर की दुआ से नहीं होती, अल्लाह की चाहत से। जो लोग पैगम्बर को, फरिश्तों को या वलियों को, नबियों को, जिनको भी इख्तियार कुल समझ लेते हैं, मुख्तार कुल समझ लेते हैं कि वो सारी चीज़ों के मालिक है, उनके लिए ये मैसेज है कि अगर सारी चीज़ों के मालिक होते तो पैगम्बर थे इब्राहीम अलैहिस्सलाम और अपने बाप की बख्शिश करवा चुके होते, लेकिन ऐसा मुमकिन नहीं हुआ। इसी तरह अबू तालिब के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े पैनिक थे, लेकिन ऐसा मुमकिन नहीं हुआ। इसी तरह नूह अलैहिस्सलाम अपने बेटे के लिए बड़े पैनिक थे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ कि वो माफ़ करवा सके। अब माफ़ करना, देना, अता करना, लेना, और ये सारी अल्लाह तबारक व तआला की अपनी मर्ज़ी पे है। कोई नबी वली अगर अल्लाह ना चाहे तो नहीं करवा सकता। अल्लाह तबारक व तआला से ये दुआ करते हुए इब्राहीम अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं कि वो दिन इतना सख्त होगा कि जिस दिन कोई माल भी, दौलत भी काम नहीं आएगी छुटकारे के लिए और औलाद भी काम नहीं आएगी। एक हदीस के मुताबिक ये है कि जिसको अमल पीछे छोड़ दे उसका नसब आगे नहीं बढ़ा सकता। इसी तरह एक हदीस में अमाल के मुताल्लिक़ बात की गई कि कुरान पाक की आयत है कि अगर जो शख्स बदअमालियों में मुब्तला है, क़यामत के दिन वो
اور اسی طرح وہ فوت ہو جاتا ہے، وفات ہو جاتی ہے اس کی کفر کی حالت میں، شرک کی حالت میں، تو قیامت کے دن اگر وہ زمین بھر خزانے اس کے پاس ہوں گے اور وہ زمین بھر خزانے بھی فدیے کے طور پہ دینا چاہے گا اور اللہ تعالیٰ سے عرض کرے گا کہ یا اللہ یہ سارے فدیے کے طور پہ لے لے، اگر اس کے پاس ہوں، پہلی بات یہ کہ وہ خالی ہاتھ ہوتا ہے، تو بھی اس کے ایک لمحے کے لیے بخشش ممکن نہیں ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن کوئی اتنی چھوٹ بھی نہیں دے گے۔ آگے فرمایا کہ الا من، ہاں اس شخص کے لیے بخشش ہے، آتا اللہ بقلب سلیم، جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں حاضر ہو قلب سلیم کے ساتھ۔ اب قلب سلیم کیا ہے؟ قلب سلیم کا مطلب ہوتا ہے نیک اور صالح دل۔ نیک اور صالح کا مطلب یہاں ذکر اس لیے ہوا کہ جس نے پیچھے جتنی گناہ کیے ہوں، کفر کیا ہو، شرک کیا ہو، بدعت کی ہو، قتل و غارت کیا ہو، اور وہ اسلام کی حالت میں نہ ہوا ہو اس وقت، تو جب وہ اسلام لے آئے تو اس کے پچھلے گناہ سارے معاف ہو جاتے ہیں، سارے معاف ہو جاتے ہیں، تو وہ پھر توبہ استغفار کر لیتا ہے اور وہ صالح ہو جاتا ہے۔ جب وہ توبہ استغفار کرتا ہے، صالح ہو جاتا ہے، تو پیچھے بارہا اس چیز کی ذکر ہو چکا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے پچھلے گناہ بخش تو ضرور دیں گے، چاہے تو گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیں گے۔ اور اس طرح اگر وہ نیک دل کے ساتھ کفر کو چھوڑ کے ایمان لے آتا ہے، اسلام قبول کر لیتا ہے، اور پھر نیک اعمال بھی کرتا ہے، آمن و عامل الصالحات، ایمان لاتا ہے اور نیک عمل کرتا ہے، تو اس کے پچھلے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ عقل سلیم بھی بہت خوبصورت اور بہت پانچی ہوئی عقل کو کہا جاتا ہے۔ اسی طرح قلب سلیم بھی اس دل کو کہا جاتا ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید رچ بس گئی ہو۔ خوبصورت ترین چیز، خوبصورت ترین دل قلب سلیم ہے، نیک اور صالح دل، جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کے علاوہ کسی اور کی محبت کی گنجائش نہ ہو، وہ قلب سلیم کہلاتا ہے۔ جس دماغ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت کے علاوہ کوئی اور چیز نہ رچی بسی ہو، وہ عقل سلیم کہلاتا ہے، وہ عقل۔ اور اسی طرح جس دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت، توحید رچ بس گئی ہو، اور باقی ساری چیزوں کو اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کی خاطر پھینک دیا ہو، چھوڑ دیا ہو، ان سے متنفر ہو گیا ہو، ان سے نفرت کر رہا ہو، اور باقی کسی کو معبود نہ سمجھ رہا ہو، تو پھر اس کا قلب جو ہوتا ہے وہ قلب سلیم ہو جاتا ہے، اور پچھلی گناہ اور کوتاہیاں جتنی بھی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اگر احد پہاڑ کے برابر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس گناہ لاؤ گے تو معاف کر کے قلب سلیم کے ساتھ حاضر ہوگے تو اللہ تبارک و تعالیٰ معاف کرنے والا ہے، لیکن بشرطے کہ توبہ بھی توبہ نصوح ہو، اور اس طرح کہ آئندہ نہ کرنے کا، پچھلے کیے پہ نادم اور شرمندہ ہو، آئندہ نہ کرنے کا عہد کرے اور پھر توبہ کرے، اور اگر وہ گناہ جو زیادتیوں سے سرزد ہوئی ہے وہ اس کا تعلق حقوق العباد سے ہے، تو وہ پھر اس شخص سے بھی معاف کروائے، تو پھر وہ قلب سلیم ہو جاتا ہے۔ اور قلب سلیم کے ساتھ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے حاضر ہوگا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گناہوں کی بخشش فرما دیں گے، اور چاہیں تو پچھلے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیں گے۔ اللہ کی رحمت جوش میں ہو تو اللہ کی رحمت کا کوئی حساب نہیں۔ قرآن سمجھے، دیکھیں سمجھے، اور سبسکرائب کریں، اور صدقہ جاریہ میں میرا ساتھ دیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم، تعاون علی البر والتقوی، نیکی اور بھلائی کے کاموں میں تعاون کریں ایک دوسرے سے، تعاون کریں، چینل کو سبسکرائب اور شیئر کریں، صرف دیکھ کے تعاون نہیں۔ اللہ حافظ۔